बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है डॉक्टर एजाज़ अली। जैसे ही सर्दियां शुरू होती हैं तो ड्राई फ्रूट यानी कि खुश्क मेवा जात की मांग में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हो जाता है। बाज़ारों में, दुकानों में, हालांकि रेडियो के ऊपर हमें हर जगह पे खुश्क मेवा जात बिकते हुए नज़र आते हैं और हमें बहुत सारे ख़रीदार का रश भी नज़र आता है। कहीं ऐसा तो नहीं जो खुश्क मेवा जात हम अपने घरों में ला रहे हैं उनके अंदर ये तमाम ग़िज़ाई अज्जा मौजूद ही ना हों और हम इतनी भारी कीमत से जो ड्राई फ्रूट ला रहे हैं वो महज एक घास फूस हो, चारा हो या एक भूस हो। ये तकरीबन 90% लोगों को इस बारे में इल्म नहीं होगा। अभी आपने सोचा कि अल्लाह ताला ने इनके ऊपर ये एक हार्ड किस्म का जो कवरिंग है, ये शेल है, ये क्यों अल्लाह ने चढ़ाया हुआ है? सदियों से ही हम अपनी ग़िज़ा में खुश्क मेवाजात का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये खुश्क मेवाजात हमारे जिस्म को ताकत देते हैं और सर्दियों में ख़ास तौर पर हमारे जिस्म को सर्दी से बचने के लिए क़ुव्वत मदाफ़त भी पैदा करते हैं। लेकिन आज के दौर में जो खुश्क मेवाजात हम एक भारी रकम के इवज़ अपने घर में ला रहे हैं और खा रहे हैं, क्या उनके अंदर वो ग़िज़ाई अज्जा मौजूद हैं जो हमारे जिस्म को ताकत देंगे या हमें सर्दी से महफूज रखेंगे? कहीं ऐसा तो नहीं जो खुश्क मेवाजात हम अपने घरों में ला रहे हैं उनके अंदर ये तमाम ग़िज़ाई अज्जा मौजूद ही ना हों और हम इतनी भारी कीमत से जो ड्राई फ्रूट ला रहे हैं वो महज एक घास फूस हो, चारा हो या एक भूस हो। तो आज मैं आपको खुश्क मेवाजात की हकीकत ही बताऊंगा कि हमें कौन से खुश्क मेवाजात ख़रीदने चाहिए और हमें कौन से खुश्क मेवाजात खाने चाहिए जो हमारे जिस्म को ताकत भी दें और हमारे जिस्म के अंदर क़ुव्वत मदाफ़त भी बढ़ाएं। तो देखते रहिए मेरे YouTube चैनल को ताकि आपको ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। व्यूज़, जैसा कि आप देख रहे हैं मेरी प्लेट में डिफरेंट ड्राई फ्रूट्स पड़े हुए हैं जिसमें मूंगफली है, बादाम है, पिस्ता है, अखरोट वगैरह हैं। तो पहले हम बात कर लेते हैं मूंगफली पे। जो मूंगफली है ये रिच सोर्स ऑफ प्रोटीन है। इसके अंदर प्रोटीन इतनी ज़्यादा होती है जो हमारे मसल्स और हमारी बोन स्ट्रेंथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। इसके अलावा मूंगफली खाने से क्या होता है कि हमारे मैदे के अंदर एक भराव का एहसास आ जाता है जिसकी वजह से हमें ज़्यादा भूख नहीं लगती। जब हमें ज़्यादा भूख नहीं लगती तो हमारा वज़न कम होना शुरू हो जाता है। हम इस मूंगफली खाने से हम अपने वज़न को भी कम कर सकते हैं। इसके अलावा मूंगफली से हम अपनी शुगर को भी कंट्रोल कर सकते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि ये हमारे मैदे के अंदर एक भराव का एहसास कर देती है और हमें मज़ीद भूख नहीं लगने देती। तो हम अपने डायबिटीज़ को, अपने शुगर को भी कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा ये हमारे ब्रेन के फंक्शंस को इन्हांस करती है, हमारे दिमाग को तेज़ करती है, हमारी विजन को, जो हमारी आँखों की जो रोशनाई है उसको बेहतर करती है। इसके अलावा हमारी जो जिल्द है, स्किन के लिए भी ये बहुत अच्छी होती है। और यही एक ऐसा सस्ता ड्राई फ्रूट रह गया है जो हर कोई आसानी ख़रीद सकता है। दूसरे नंबर पे आप देखें तो मेरे पास प्लेट में बादाम पड़े हुए हैं। बादाम के अंदर एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं, विटामिन ई होता है, इसमें हेल्थी फ़ैट होते हैं, प्रोटीन होते हैं, फ़ाइबर्स होते हैं और इसके अलावा इसमें बहुत से मिनरल्स होते हैं। बचपन से ही हम पढ़ते आए हैं कि जो बादाम खाने से हमारा दिमाग तेज़ होता है, तो ये बिल्कुल इसमें सही बात है। दूसरा जो मैंने आपको बताया था कि इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ये क्या होते हैं कि हमारे बॉडी के अंदर जितने भी फ्री रेडिकल एसिड्स प्रोड्यूस होते हैं या हमारी बॉडी के अंदर जितने भी जो कैंसरस मादे पैदा होते हैं, तो बादाम के अंदर अल्लाह ने वो सलाहियत रखी हुई है कि वो उन कैंसरस मादों को ख़त्म करता है और हमें कैंसर से महफूज करता है। लेकिन जो बादाम का छिलका होता है, जब हम बादाम को निकालते हैं तो बादाम के ऊपर एक बारीक सी लेयर होती है। उस छिलके के अंदर सबसे ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं। हमारे लोग क्या करते हैं कि बादाम को भिगोकर उसके ऊपर से वो बारीक छिलका उतार के उसको फेंक देते हैं। उसी के अंदर तो सबसे ज़्यादा बादाम की एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं। इसके अलावा बादाम के अंदर प्रोटीन है जो कि हमारी बोन और हमारे मसल्स की हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। इसके अलावा बादाम के अंदर विटामिन ई होता है जो कि जैसे मैंने पहले बताया हमारी ब्रेन के लिए बहुत ज़रूरी है, हमारी याददाश्त को बेहतर करता है और हमारे हाफ़ज़ा को भी तेज़ करता है। विटामिन ई के अलावा बादाम के अंदर मैग्नीशियम भी काफ़ी मिकदार में पाया जाता है जो हमारी ब्लड ग्लूकोज लेवल को रेगुलेट करता है, हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है।
اس کے علاوہ اس کے اندر فیٹس ہوتی ہیں، ایک بیڈ کولیسٹرول ہوتا ہے، ایک ہیلتھی کولیسٹرول ہوتا ہے۔ جو LDL بیڈ کولیسٹرول ہے یہ اس کو ریڈیوس کرتا ہے۔ اور اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں بہت سی پروٹین، فائبرز اور ادر منرلز ہوتے ہیں جو کہ ہمارے معدے کے اندر ایک بھراؤ کا احساس کرتے ہیں اور ہمارے وزن کو کم کرنے میں بھی مدد دیتے ہیں۔ اخروٹ کے اندر جو ہے انسیچوریٹڈ فیٹ ہوتی ہے۔ یہ ہماری باڈی میں دو طرح کی فیٹس آتی ہیں، ایک انسیچوریٹڈ اور ایک سیچوریٹڈ۔ یہ آپ گوگل کر کے اس میں دیکھ لیجئے گا، میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا۔ لیکن اس کے اندر جو فیٹس پائی جاتی ہیں وہ ہمارے بیڈ کولیسٹرول جیسے کہ LDL ہے اس کو کم کرتی ہیں اور ہمیں اچھا کولیسٹرول دیتے ہیں جو ہماری باڈی کے لیے مفید ہے۔ میرے ہاتھ میں اس کو ہم پستہ بولتے ہیں، پستاچو۔ یہ ہائی پروٹین ہوتا ہے۔ ایون جو لوگ ویجیٹیرین ہیں، جو اینیمل پروٹین نہیں لیتے یا گوشت نہیں کھا سکتے، ان کو یہ ایک بہت اچھی پروٹین پرووائڈ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہماری آنتوں کی جو ہیلتھ ہے اس کے لیے بہت مفید ہے، ہمارے دل کے اور ہماری ہارٹ ہیلتھ کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ اس کے علاوہ یہ بلڈ شوگر کو بھی ریگولیٹ کرتا ہے۔ اچھا ویورز، آپ یہ دیکھیں میری پلیٹ میں جتنے بھی جو ڈرائی فروٹس ہیں یہ سارے اپنے جو کورنگ ہوتی ہے، جو شیل ہے اس کے ساتھ ہیں۔ یہ بادام ہے تو اس کے اوپر ایک بہت موٹا اور بہت ہارڈ چھلکا ہوتا ہے۔ اسی طرح اخروٹ ہے تو یہ بھی اپنے چھلکے کے اندر ہے جو کہ ایک بہت سخت کورنگ ہے۔ اگر آپ پستے کی بات کر لیں تو پستے کے اوپر بھی آپ دیکھ لیں کہ کتنا یہ مضبوط ایک کور، ایک شیل ہوتا ہے۔ اور اسی طرح آپ دیکھیں تو مونگ پھلی میں بھی آپ دیکھ لیں تو میں نے بالکل اس کو یہ کورنگ سمیت رکھا ہوا ہے۔ اب جب بھی آپ نے بازار میں جانا ہے تو آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے کبھی بھی جو گریاں ہوتی ہیں، جو نکلے ہوئے خشک میوہ جات ہوتے ہیں وہ آپ نے کبھی نہیں لینے۔ کبھی آپ نے سوچا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر یہ ایک ہارڈ قسم کا جو کورنگ ہے، یہ شیل ہے، یہ کیوں اللہ نے چڑھایا ہوا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس ہارڈ کور کے اندر اس لیے رکھا ہوا ہے کہ اس کے اندر ان کی تمام جو غذائی جو اجزاء ہیں وہ محفوظ رہتے ہیں۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہم جب بازار میں جاتے ہیں تو ہم اپنی آسانی کے لیے جو بادام کی گریاں نکلی ہوئی ہوتی ہیں اپنے ہارڈ شیل کے اندر سے، جو پستہ ڈبوں میں یا پیکنگ میں ہوتا ہے اس کے اوپر بھی یہ کور، اس کا جو ہارڈ شیل ہے وہ اترا ہوتا ہے۔ اسی طرح سے جو اخروٹ ہیں ان کے اوپر سے بھی ہم یہ ہارڈ کورنگ جو اتری ہوتی ہے، جو اس کا کور ہے، وہ ہم گریاں ان کی لے کے آ جاتے ہیں۔ اب وہ گریاں کتنے ماہ جو ہیں وہ بوریوں میں، توڑوں میں، گوداموں کے اندر وہ پیک رہتے ہیں۔ اب اس کے اندر کسی قسم کی کوئی غذائی اجزاء موجود نہیں ہوتا، وہ سارے ان کے جتنے بھی جو غذائی جو نیوٹریشنز تھے وہ سب ضائع ہو جاتی ہیں، اور آپ ایک بھاری رقم کے عوض اپنے گھر میں صرف ایک گھاس پھوس یا ایک بس خرید کر لا رہے ہیں جس کا آپ کو بالکل کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کوئی آپ کو نہ تو وہ طاقت پرووائڈ کرے گا، نہ ہی وہ سردیوں میں کوئی آپ کی باڈی کے اندر قوت مدافعت پیدا کرے گا، اور نہ ہی یہ جو جن غذائی اجزاء کا میں نے ذکر کیا ہے ان میں سے کوئی بھی غذائی اجزاء آپ کے وہ جسم کو پرووائڈ کرے گا، نہ ہی ان کے اندر کوئی اینٹی آکسیڈنٹ پراپرٹیز ہوں گی، نہ ہی وہ کوئی آپ کو ہارٹ ڈیزیز سے محفوظ کرے گا، نہ ہی آپ کو پروٹین وہ پرووائڈ کرے گا، اور نہ ہی آپ کی شوگر لیول کو مینٹین کرے گا، اور نہ ہی آپ کے بلڈ پریشر کو وہ بہتر کرے گا۔ تو اس لیے خدارہ جب بھی آپ خشک میوہ جات خریدنے جائیں بازار سے تو آپ ان کو ان کی کورنگ کے سمیت لائیں، اور خود گھر میں آ کے اس کا اوپر جو کور ہے اس کو آپ چھلکے کو خود اتاریں۔ اس کے لیے آپ کو تھوڑی سی محنت تو ضرور کرنی پڑے گی، لیکن اس سے آپ کو بھرپور طریقے سے غذائی اجزاء ملیں گے جو آپ کے اور آپ کے پیاروں کی ہیلتھ کے لیے بہت زیادہ مفید ہیں۔ تو میری یہ ویڈیو یہ تقریباً 90% لوگوں کو اس بارے میں علم نہیں ہوگا، تو یہ صدقہ جاریہ سمجھ کے آگے شیئر کیجئے تاکہ لوگ اپنے پیسے بھی ضائع نہ کریں، اور بالکل یہ جو پھونک کھا رہے ہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو جب بھی ڈرائی فروٹ، خشک میوہ جات خریدیں تو دکاندار سے اس چیز پہ آپ اصرار کریں کہ وہ آپ کو چھلکوں والے کورنگ سمیت ڈرائی فروٹ آپ کو پرووائڈ کرے۔ امید ہے میرا ٹاپک آپ کو اچھا لگے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔